बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान मुबारक मुकम्मल होने को है, बस चंद दिन और बाकी हैं। आइए हम एक जायज़ा लें कि ये माह मुबारक उसके हमारे ऊपर, हमारी समाज और सोसाइटी के ऊपर क्या असरात मुरत्तब हुए। ये जायज़ा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमने इन साल रमज़ान 2020 लॉकडाउन के ज़माने में गुजारा है। ये हमारी और आपकी ज़िंदगी का पहला तजर्बा था। रमज़ान मुबारक में एक वबाई मर्ज़, जिसकी खौफनाक सूरत हाल से हम सब दो चार थे और अभी हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे जल्द इंसानों को निजात दे। ऐसी सूरत हाल में हमने इस माह मुबारक को रूहानी तौर पर, मुआशरती तौर पर और इक्तिसादी तौर पर अपने लिए कितना मुफीद पाया और इसके क्या असरात हमारे और आपके ऊपर मुरत्तब हुए, ये जायज़ा लेना हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी है। और इंशाअल्लाह जायज़ा लेंगे तो हमें महसूस होगा कि रमज़ान मुबारक के हमारे ऊपर बेपनाह रूहानी असरात मुरत्तब हुए। हमारी रूह इसके ज़रिए पाकीज़ा हुई है। हम और आप इसके ज़रिए अल्लाह से करीब हुए। हमें सलीका आया है कि अल्लाह तबारक व तआला से कैसे मांगा जाए और उसकी इबादत को कैसे किया जाए। बल्कि यही नहीं, शरीयत के बेशुमार मसाइल को सीखने और जानने का भी मौका मिला है। इसलिए कि हम इज्तिमाइयत से दूर रहे, मस्जिदों से दूर रहे, उलमा और मुफ्ती हजरात के सामने उठना बैठना कम हुआ या बिल्कुल नहीं हुआ। इसलिए हमें ज़रूरत महसूस हुई कि हम दीन को जानें और समझें। उसके लिए हमने मेहनत भी की और यकीन जानिए यही शरीयत का मुतालबा है। हर मोड़ पर शरीयत हमसे ये चाहती है कि जो भी इबादत हम करें उसकी तैयारी भी करें। उससे हमारे जिस्म को फ़ायदा होगा, हमारी रूह को फ़ायदा होगा, हमारे दिलो दिमाग पर उसके असरात मुरत्तब होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस रमज़ान के असरात हमारी रूह पर और हमारे जिस्म पर बहुत अच्छे मुरत्तब हुए। जिसने जितनी तवज्जो दी है और जिसने अपने रूह को पाकीज़ा बनाने के लिए जितनी कोशिश की है, उसको उतना ही फ़ायदा हुआ है। कुरान ने जो तक़वे की बात कही थी, हमें वो तक़वा करीब से देखने का मौका मिला कि हम अपने घरों में महसूर हैं, हालात बड़े दिगरगूं हैं, गैर यकीनी सूरत हाल है, लोग परेशान हैं। लेकिन इसके बावजूद रमज़ान का महीना आया है तो हम रोज़ेदार हैं, हम सहरी और अफ्तार का एहतिमाम कर रहे हैं, तरावीह पढ़ रहे हैं और नमाज़ों का एहतिमाम कर रहे हैं, कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं और अल्लाह तबारक ताला से दुआएं मांग रहे हैं। इसके असरात हमारी रूह पर और हमारे जिस्म पर बहुत पड़े। इसी तरह ये रमज़ान 2020 उसने हमारे समाज और सोसाइटी पर भी असर डाला है। हमको समाजी तौर पर एक दूसरे की अहमियत को समझने का मौका मिला है। हम आदी हो गए थे, अपने समाजी ज़िंदगी के आदी हो गए थे, दोस्तों के साथ उठने बैठने के आदी हो गए थे, रिश्तेदारों से मिलने जुलने के आदी हो गए थे। ख़ास तौर पर रमज़ान में तो हम अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अफ्तार में ज़रूर बैठते थे। अफ्तार पार्टियाँ होती थी, भीड़ भाड़ होती थी, मिलते जुलते थे। हम इन सब को ना करके यह अंदाज़ा कर सके हैं कि इनकी कीमत कितनी बड़ी है। हमारी और आपकी ज़िंदगी में रमज़ान 2020 ने
اور اس کے اس وبائی حالات نے محسوس کرا دیا کہ رشتہ داری کیا ہے اور دوستی کیا ہے، اجتماعیت کیا چیز ہے، بھیڑ بھاڑ کیا ہے، محفل کی رونق کیا ہوتی ہے، اور اکیلے پن کا وہ احساس کیا ہوتا ہے، یہ سب ہم کو پتہ چلا۔ تو یہ رمضان 2020 اس نے ہم کو یہ سارے تانے بانے جو سماجی تانے بانے ہوتے ہیں اور جس کی بڑی اہمیت ہے، لیکن کبھی کبھی ہم غفلت کے شکار ہو جاتے ہیں اور سماج کے تعلق سے لاپرواہ ہو جاتے ہیں، سماجی تانے بانے کو کم اہمیت دیتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں اس کی کیا ضرورت ہے، خصوصاً اگر ہماری زندگی تھوڑی سی کشادہ ہو جائے، ہماری زندگی میں کچھ آسانیاں آ جائیں، لوگوں سے ہم تھوڑے سے بلند ہو جائیں، آسودہ حال ہو جائیں، تب تو ہمیں سماجی تانے بانے بڑے ہی بوجھل لگنے لگتے ہیں۔ اب ذرا محسوس کریے کہ آپ اب کتنے اکیلے ہیں۔ اب آپ اکیلے ہیں تو اکیلے پن کا احساس ہے، اب آپ کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے سماجی تانے بانے کی، لیکن رمضان 2020 نے ہم کو سماجی تانے بانے کا ایک نیا انداز دیا کہ ہم سماج کے دکھ درد کو محسوس کریں، سماج کی پریشانیوں کو سنیں، اس کے بارے میں خبریں سنیں اور جانیں تو اس کو اپنے دل میں محسوس کریں اور اس کے لیے کچھ کرنے کا عزم کریں۔ کتنے ہمارے لوگ ہیں جنہوں نے اس بھوک اور پیاس میں لوگوں کی مدد کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھایا ہے، گئے ہیں، وہ خدمت کی ہے، لوگوں کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے، اپنے بھوک اور پیاس کو بھی برداشت کیا ہے، روزہ بھی رکھا ہے اور سماج کی خدمت بھی کی ہے۔ یہ رمضان 2020 کا عظیم الشان تحفہ ہے ہمارے سماج کے لیے کہ سماج نے بڑے قریب سے دیکھا کہ رمضان 2020 جو لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے اس میں بھی سماج کی خدمت کرنے والے اپنے آپ کو پیش رکھتے ہیں، اس لیے کہ وہ محسوس کرتے ہیں کہ ہماری بھوک اور پیاس اور ہمارا روزہ جہاں ہمیں اللہ سے قریب کرے گی، وہیں بندوں کی خدمت بھی ہمیں اللہ سے قریب کرے گی، وہیں لوگوں کے کام آنا وہ ہماری زندگی کا سنہرا موقع ہوگا، اور وہیں ہم لوگوں کے لیے کچھ کریں گے تو ہمیں بڑا اچھا لگے گا۔ یہ سماجی جو ہم آہنگی کا احساس اس رمضان 2020 میں ہم کو اور آپ کو ملا ہے، یہ بڑا قیمتی ہے، آگے ہم اس کا خیال کریں، اور جب ہمیں لاک ڈاؤن کے بعد موقع ملے تو ہم قیمت محسوس کریں سماج کا، سماجی زندگی کا، اور سماج کو بہتر بنانے کی ضرورت محسوس کریں اور اس میں اپنے رول کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ رمضان 2020 ہمارے اور آپ کے لیے بہت ساری بہتری لے کر آیا ہے، اس اعتبار سے کہ ہم نے بڑے سکون کے ساتھ، بڑی یکسوئی کے ساتھ اس مہینے کو گزارا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو اپنے گھروں سے دور نہیں گئے، بیشتر لوگ وہ ہیں جنہوں نے اپنا زیادہ تر وقت یکسوئی کے ساتھ اپنے گھروں میں گزارا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ کبھی کبھی ہم نے غفلت کا شکار ہو کر اپنا وقت ضائع بھی کیا ہے، لیکن اس یکسوئی نے ہمیں اس ماہ رمضان کی اہمیت کو سمجھنے کا موقع دیا ہے۔ ناظرین کرام، رمضان وہ گزر جائے گا لیکن اس کے اثرات ہمارے اور آپ پر ضرور مرتب ہوں گے، ہمیں چاہیے اس اثرات کو اپنے اوپر محسوس کرتے ہیں۔